अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और मैं भी खैर व आफ़ियत से हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से। और बस अब मैं क्या कहूँ, ईद ऐसे ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन ईद का जो सिलसिला है वो अभी भी चल रहे हैं। और बहुत ही मतलब लोगों की अपनी मर्ज़ी है किस तरह से ईद गुज़ारे। तो लेकिन ये ईद तो बड़ी ईद भी है और साथ ही साथ मुस्तहक़ का बहुत ज़्यादा ख़याल रखना भी है। तो इसीलिए जिस उसके लिए शहादत भी नसीब होनी चाहिए, क्योंकि ये बात पक्की है और किसी को बुरा भी नहीं लगना चाहिए। जिनके पास हलाल के पैसे की अगर कुर्बानी हो तो वो सही रास्ते पे पहुंच भी जाते हैं, क्योंकि उसमें अल्लाह की शहादत नसीब होते हैं। और जिनका रुपया ही हराम हो तो फिर वो कुर्बानी तो करते हैं बहुत ही मतलब 2 4 5 जानवर भी करते हैं, लेकिन वो उन मुस्तहक़ तक भी नहीं पहुंचते हैं और अपनों तक भी नहीं पहुंचते हैं, और वो दिखावे में ही गुज़र जाते हैं और अपने को भी सुकून नहीं मिलते हैं, और कुछ अच्छे पकवान खा करके दिली इत्मीनान और सुकून बख्श वाला मतलब टाइम नहीं उनको मिलते हैं। तो ये सब हलाल और हराम का एक बहुत बड़ा निशानी होते हैं। बहरहाल हमारी जो कुर्बानी थी वो तो हमने सारा का सारा बांट दिया और अपने लिए बहुत ही कम कम रखा। और मुझे तो बहुत कुछ बनाना आता है, तो इसीलिए बच्चों की भी फरमाइश थी और इकबाल साहब की भी फरमाइश थी, और सबके फरमाइश को मद्देनज़र रखते हुए कुछ डिशेज ज़रूर बनाए, क्योंकि कुर्बानी में अपना भी हिस्सा बहुत ही ज़रूरी होता है। अपने अहल अयाल का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है। और ईद जो है वो इसीलिए कहते हैं कि बहुत खुशहाली के साथ मनाना चाहिए, अपने बाल बच्चों के साथ, अपने फैमिली के साथ, और बहुत अच्छी तरह से ईद मनाइए। अपने माँ बाप को भी तरजीह दीजिए, हमेशा दीजिए, मरते दम तक दीजिए, प्यार दीजिए उनको। अगर खुद अच्छे पोस्ट पे हो, अच्छे मतलब हलाल की रोज़ी रोटी हो, तो माँ बाप का खिदमत भी राज आएंगे, फिर वो लास्टिंग भी करेंगे। अदरवाइज़ लास्टिंग नहीं करते हैं, बहुत दुख की बात है। तो बस हमने तो अच्छी तरह से पकवान शकवान भी बहुत बनाए थे, लेकिन मैंने मुनासिब नहीं समझा कि मैं उन सब चीज़ों को वीडियो करूं, क्योंकि मैं रोज़मर्रा की जो अपनी लाइफ की जो ज़िंदगी के होते हैं वो तो मैं थोड़ी बहुत आप लोग के साथ शेयर ज़रूर करती हूँ। लेकिन इस वक्त मैंने सोचा कि नहीं, क्योंकि कुछ लोग होंगे जिनके पास मीट तो है लेकिन पकवान पकाना नहीं आते होंगे, तो उनको खाने का मन होगा, तो ये भी एक गुनाह है। तो फिर मैंने सोचा, और मुझे वैसे भी टाइम भी नहीं मिल रहा था फिर, क्योंकि कुछ तो देख के ही खुश होते हैं माशाल्लाह से। तो उनके लिए सोचा था थोड़ी सी वीडियो बनाऊंगी, लेकिन नहीं बना पाई मसरूफियात की वजह से। उसके लिए माजरत चाहती हूँ। जो मुझसे प्यार करते होंगे, जो मेरे दिल के करीब होंगे, एक ही क्यों ना हो, मैं उसका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। और मेरे तहे दिल से सबको बहुत बहुत दुआएं मैं देती हूँ, और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी हमें अपनी दुआओं में याद ज़रूर रखते होंगे। और बाकी तो बस ज़िंदगी बहुत छोटी सी है, मुख्तसर सी है। घर में आबाद रहना, किसी और की ज़रूरत नहीं है हमें, थर्ड पर्सन की या फिर किसी आउटडोर्स की असल में हमें ज़रूरत नहीं है। अगर अपने ही घर में बेटियां होती माँ की सहेली होती है, और बेटा होता है तो बाप का दोस्त होता है, और इस तरह से सहेली का भी मतलब वो कमी पूरी हो जाते हैं, और एक फैमिली का जो माँ बेटी बाप बेटा का जो एक बॉन्डिंग होता है वो भी पूरा हो जाता है। तो इसीलिए अल्लाह से दुआ कीजिए कि घरों में खुशहाली हो और घर घर जैसा लगे। अदरवाइज़ कुछ भी होने के बावजूद भी अगर घर का माहौल सही नहीं रहा तो सब कुछ मतलब पानी फिर जाते हैं। फिर वो एक साल जो गुज़रता है, फिर एक साल बाद फिर एक ईद आएंगे, तो तब तक क्या होगा किसी को कुछ पता नहीं है, बिकॉज़ डेथ कीप्स नो कैलेंडर। तो जब जीते जी कोई किसी का कदर नहीं करेंगे, तो मरने के बाद फिर रोएंगे, तो ये तो बहुत ही हंसी की बात होगी। तो इसीलिए मैं इन चीज़ों पे बहुत बिलीव करती हूँ, क्योंकि जीते जी अगर कोई बेटी अपने माँ को पानी पिलाएंगे, या माँ अपनी बेटी से, वैसे माँ हर माँ तो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, ऐसे कोई माँ होंगे जो बहुत ही नाइंसाफ़ होंगे, अपने बच्चों को
مطلب مشکل حال میں دیکھتے ہوئے بھی اس ماں کے حلق سے کھانا اتر رہے ہوں گے اور اپنے گھر میں بیٹھ کر کے اپنے بچوں کے بارے میں نہیں سوچ رہے ہوں گے. یہ ان ریئر کیس ہوں گے. ادروائز ہر ماں اپنے بچوں کو، جو اپنے پیٹ سے جنا ہوا بچہ ہو، اس کو کبھی بھی مطلب نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں انفیکٹ. اور یہ اللہ کا نظام بھی ہے، کیونکہ ماں کے کوکھ میں جب 9 مہینہ بچہ رہتے ہیں تو وہ بچہ جب پیٹ میں ہونا کہنا آسان ہے، لیکن اس ماں کے اوپر کیا گزرتی ہوں گے وہ تو جب خود ماں بنیں گے تب پتہ چلیں گے. بہرحال آج یہ سب باتوں کو سمجھنے والا کوئی نہیں ہے. آج بس میری ویڈیو بھی بہت کم شم لوگ ہی پسند کرتے ہوں گے، کیونکہ میں ریئل بولتی ہوں. ریئلٹی میں نے دیکھی ہے لائف میں اس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے ہوئے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ جو مائیں کو بیٹیاں برا کرتے ہیں ان کے پھر اولاد ٹھیک نہیں نکلتے ہیں. جیسے میں نے اپنے آنکھوں سے ہی دیکھا ہوا ہے، کچھ عورتیں ماں کو اچھا نہیں کیے، ان کے لائف اچھے نہیں گزر رہے ہیں. اور کچھ لوگوں نے شکل بہت ہی مطلب پریٹی نہیں ہے، لیکن ماں کا خدمت خوب کیے اور ان کی موت بھی اچھے سے ہو گئے. اور اس کو اجر تو اللہ تعالیٰ دیں گے ہی آخرت میں. اور بہت سارے ایسے واقعات بھی پیش آئے ہوئے ہیں کہ کچھ عورتیں اولادوں کے مطلب بیڈ کیریکٹرز کی وجہ سے وہ لوگ کچھ بھی مطلب نا اپنے ریلیجن کو ہی فالو نہیں کریں گے تو پھر اب کیا کہہ سکتے ہیں. پھر اس بچوں کے دل میں کون سا مذہب کا ڈر ہوگا؟ وہ سب بدقسمتی سے ہوتے ہیں. تو اسی لیے اپنے بال بچوں کو تربیت اچھی دیجیے، لیکن کچھ تو تربیت اچھے دینے کے باوجود بھی پھر بدقسمتی کا باعث بھی ہوتے ہیں، کیونکہ اس دنیا میں بہت سارے ایسے مطلب نا اپس اینڈ ڈاؤنس ہوا، انسیڈنٹس ہوا، مطلب بہت کچھ گزرتے ہیں. جب تک اپنے اوپر نہیں گزرتے ہیں انسان کو پتہ لگانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو میں آج بھی قربانی کے میٹ سے یہ دیکھیں، اس کو یہ نیبری کہتے ہیں اس کو. ایکچولی اس کو کیا کہیں گے، پیر کا جو اوپر والا حصہ اس کو کیا کہیں گے جانو؟ اس کو بولتے ہیں ہم تو دھن پھول کہتے ہیں کشمیری میں. اردو میں پتہ نہیں کیا کہتے ہوں گے اور دوسری لینگویج میں پتہ نہیں کیا بولتے ہوں گے. تو یہ ہے، تو اس کو ہم شک خزہ بنائیں گے. تو یہ بھی بنا رہی ہوں ابھی. تو باقی بریانی بناؤں گی اور کچھ کباب بھی بناؤں گی گھر کا. تو بس ایسے کچھ بناؤں گی. لیکن عید بہت اچھی طرح سے گزرا. دیکھو دونوں باپ بیٹی، ان دونوں کی کیمسٹری نا ایسے خطرناک ہوتے ہیں نا کہ پوچھے کیا. بہت ہی پیار ہے ان دونوں میں، اور ریسلنگ بھی کرتے ہیں یہ دونوں، فائٹ بھی بہت کرتے ہیں. یہ دیکھو غور سے دیکھو اس معصوم چہرے کو، اس کے پیچھے کا جو چلبلا پن چھپا ہوا ہے نا وہ مجھے پتا ہے. پانی چڑھایا آپ نے؟ لائٹ کر دیا ہے نا. وہ پھر بھی چڑھ رہا تھا، پانی فورس میں تھا. تو پھر بس اسی طرح ہے، بنے رہیے. اور بس سب کو میرے طرف سے ڈھیر سارا پیار اور سلام. اور بس زندگی تو ابھی چل رہی ہے، عید گزر چکے ہیں، اسی طرح سے زندگی گزر رہی ہے اپنی. اور موت کب آئیں گے اس کا کوئی پتہ نہیں. ڈیتھ کپس نو کیلنڈر. تو اسی لیے حسد فری رہیے، ایبد کے ابد فری رہیے، اور شرک اور بدعت مت کیجیے. اور پیار سے رہیے، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے. مسکرانا سکھائیے کسی کو بھی، خود بھی ہنسیے، آرام سے رہیے اور خوش سے رہیے. بس آپ کو کوئی آ کے خوشی دینے والا نہیں ہے، یہ میں نے اچھی طرح سے پرکھ لیا ہے اپنی زندگی میں. تو اسی لیے خوش رہیے، آباد رہیے. اور دیکھیے اقبال صاحب بہت بزی ہے اور ہم اپنے بیک ٹو پویلین میں ہیں، اور میں اسی جگہ پہ خوش ہوں اور پیسفلی رہتی ہوں. اور ابھی میں آپ لوگ سے پھر انشاءاللہ ملوں گی اگلا میرا اس پہ بلاگ پہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.